अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फोकस एंटरटेनमेंट टीवी की तरफ से आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। और आज हम आए हैं इस्लामाबाद में और यहाँ पे हम लोगों के व्यूज़ जानेंगे कि वो अपनी बकरा ईद कैसे मना रहे हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसी हैं? ठीक। आप कहाँ से आए हैं? यहाँ खानेवाल से। खानेवाल से। कैसे हैं सर? ठीक ठाक, बिल्कुल खैरियत है। सर आपने कुर्बानी की थी? जी बिल्कुल की थी कुर्बानी। अच्छा सर, आपसे एक क्वेश्चन करना है कि कुर्बानी के कितने हिस्से होते हैं? कुर्बानी के 3 हिस्से होते हैं। ठीक है जी, माशाल्लाह। तो आपने कल कुर्बानी की है फर्स्ट डे? कल फर्स्ट डे कुर्बानी की है मैंने। आज आप यहाँ पे सैर के लिए आए? सैर के लिए, फैमिली के साथ एंजॉय करने के लिए। हमारे साथ हैं गिलगित से नैना साहिबा और ये आपको बताएंगे कि ये ईद कैसे मना रही हैं। अस्सलाम वालेकुम नैना। वालेकुम सलाम। नैना, कैसी ईद गुजरी है आपकी? बहुत अच्छा। यहाँ पे तो कुर्बानी करते हैं लेकिन किसी को देते भी नहीं है, सारे फ्रिज में रखते हैं। लेकिन हमारे इस तरह होती है, एक जगह में कुर्बानी करते हैं, सारे एक जगह में इकट्ठा करके ज़बह करके सबको जिसका है जिसका नहीं है बराबर तकसीम करते हैं। हमारे साथ हैं चकवाल से फैसल साहब और हम इनसे पूछना चाहेंगे कि आज ये इस्लामाबाद में आए हैं ईद मनाने और इनकी ईद कैसी गुजरी है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सर कैसी ईद गुजरी है आपकी? जी बहुत अच्छी गुजरी ईद। ईद का दूसरा दिन है और हम चकवाल से आए हैं स्पेशल ईद मनाने के लिए यहाँ इस्लामाबाद। आप फैसल साहब कोई हमारी पाकिस्तानी अवाम को ईद के हवाले से कोई पैगाम देना चाहेंगे? पैगाम ये दे रहे हैं, जो कुर्बानी हम कर रहे हैं उसका जो तीसरा हिस्सा हम दे रहे हैं गरीब मुस्का को, वो ज़्यादा से ज़्यादा हमें उन लोगों तक पहुँचाना चाहिए। तो यही पैगाम है कि इस खुशियों के मौके पे गरीबों को अपने साथ इन खुशियों में शामिल करें। हमारे साथ हैं आमिर इस्लामाबाद से जो यहाँ पे ईद भी मना रहे हैं और साथ साथ में अपनी मेहनत मजदूरी भी कर रहे हैं। हम इनसे पूछना चाहेंगे इनकी ईद कैसी गुजर रही है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। ईद कैसी गुजर रही है? माशाल्लाह अच्छी गुजर रही है जी। अच्छा आमिर, आपने कुर्बानी की थी? जी की थी। अच्छा माशाल्लाह। कितने हिस्से होते हैं कुर्बानी के? बस 3 हिस्से थी। तो आप हमें कोई पाकिस्तानी अवाम को कोई ईद के हवाले से मैसेज देना चाहेंगे बकरा ईद के हवाले से? जी अफशा गोल इस्लामाबाद से हम इनसे पूछना चाहेंगे इनकी ईद कैसी गुजर रही है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अफशा कैसी हैं आप? बहुत ठीक हूँ मैं। बहुत बहुत ईद मुबारक हो जी। अच्छा ये बताएं, आपसे हम एक क्वेश्चन करना चाहते हैं कि जो बकरा ईद है वो माह ज़िलहज के कौन से दिन में मनाई जाती है? ज़िलहज को मनाई जाती है। जी माशाल्लाह से जी। अच्छा आप कोई हमारे अवाम को कोई मैसेज देना चाहेंगे कुर्बानी के हवाले से? मैं कहना चाहती हूँ कि हर मुसलमान को चाहिए कुर्बानी करें और ईद की खुशियों को अच्छी तरीके से सेलिब्रेट करें। हमारे साथ हैं शहनाज बीबी, जो कि ये शॉप आप पीछे देख रही हैं ये इनकी है और माशाल्लाह से यहाँ काफ़ी रश लगा हुआ है ईद के हवाले से। और मैं इनसे पूछना चाहूँगी कि इनकी ईद कैसी गुजरती है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? बहुत अच्छी, अल्लाह का शुक्र। कुर्बानी के जानवर के कितने हिस्से होते हैं? एक हिस्सा होता है मोहल्लेदारों का, एक रिश्तेदारों का, एक अपना। जी अच्छा आप मुझे ये बताएं कि क्या ये बात ठीक है कि हमें कुर्बानी का गोश्त जो है वो फ्रिज में रख लेना चाहिए या गरीबों को भी देना चाहिए? गरीबों को देना चाहिए, फ्रिज में नहीं, फ्रिज में नहीं। तो आप हमारी आवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे कुर्बानी के हवाले से, ईद के हवाले से? यही कि कुर्बानी दें। अगर अल्लाह ताला ने आपको हिम्मत दी है तो आपके पास गुंजाइश है तो दें, पर फ्रिजों में मत रखें। गरीबों को दें, जो ज़रूरतमंद है उनको दें। फ्रिजों में रखने का कोई मकसद नहीं है। हमारे साथ हैं जी छोटे से एक बच्चे हैं इब्राहिम और यहाँ पे ये अपने फैमिली के साथ ईद मनाने आए हैं। मुझे ये बताएं कि आपने गोश्त खाया है कुर्बानी का? जी। अच्छा मामा ने क्या बना कर दिया आपको? पुलाव बना कर दिया जी माशाल्लाह। आप इनकी क्या लगती हैं? मोनू। ये इनकी नानू है जी माशाल्लाह। आप लोगों ने कुर्बानी की थी? जी माशाल्लाह की थी। अल्लाह जी माशाल्लाह। अच्छा मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहूँगी, आप हमारी आवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे जो कि कुर्बानी करते हैं और अपने फ्रिज में रख लेते हैं? क्या ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? नहीं, कुर्बानी अल्लाह के नाम की है और गरीब गुरबा को तकसीम करनी चाहिए। हम तो रोज ही खाते रहते हैं, तो ज्यादा स्वाब यही है कि जो बेचारे नहीं खाते उनको मिल जाए। हमारे साथ हैं लियाकत साहब, हम इनसे पूछेंगे इनकी ईद कैसी गुजरी है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। लियाकत साहब आपकी कैसी ईद गुजरी है? अच्छी गुजर रही है जी। आपने कुर्बानी की थी? जी हाँ की थी। ठीक है, आप ये बताएं कि आपने कितना गोश्त फ्रिज में रखा और कितना गरीबों को बांटा है? बस जो सुन्नत के मुताबिक 3 हिस्से हैं उसी तरह किया है। एक अपना रखा है, एक अजीज़ों को, एक गरीबों को। ये हमारे साथ हैं साकिब साहब जो कि एबटाबाद से हैं और यहाँ अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ईद मनाने आए हैं। हमसे पूछते हैं कि इनकी ईद कैसी गुजर रही है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। लियाकत साहब जबरदस्त गुजरी है अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्तों के साथ गुजरी है। कुछ दोस्त चमन से हैं, कुछ कोयटा से हैं, कुछ हरीपुर से हैं, कुछ एबटाबाद से हैं। हमने इस्लामाबाद में ईद गुजारी है और पहले फैसल मस्जिद गए हैं। ईद के हवाले से क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं माशाल्लाह आवाम को यही मैसेज देना चाहूँगा कि आवाम इंजॉय करे और हुक्मरानों के ऊपर और लोगों के ऊपर गिला गुजारा करना ख़त्म कर दे, अपने आप को ठीक करे
اور اپنے اندر احساس پیدا کرے, دوسروں کا خیال کرے, اور الحمدللہ عید کا مزہ کرنے کا مزہ آئے گا. ہمارے ساتھ ہیں کنیز فاطمہ, ہم ان سے پوچھیں گے اپنی فیملی کے ساتھ آئی ہیں اور ان کی عید کیسی گزری ہے. السلام علیکم کنیز فاطمہ. ہاں جی وعلیکم السلام. کنیز فاطمہ, آپ کی عید کیسی گزر رہی ہے؟ ہماری عید بہت اچھی گزر رہی ہے, خوب انجوائے کر رہے ہیں. آپ کہاں سے بلانگ کرتی ہیں؟ ہم لوگ گلگت بلتستان سے. ویری گڈ, ماشاء اللہ. تو آپ نے قربانی دی تھی؟ ہاں جی, ہم نے بکرے کی دی ہے. ٹھیک ہے. اور آپ نے گھر میں سب سے پہلا پکوان کیا بنایا تھا؟ ہم نے بریانی. بریانی, ماشاء اللہ سے. آپ نے گھر میں اپنی فرمائش کی کون سی ڈش بنوائی ہے؟ سب سے پہلے قورمہ. قورمہ بنوایا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بتائیں کہ فریج میں کتنا گوشت رکھا ہے اور کتنا آپ نے بانٹا ہے؟ تقریباً زیادہ تر بانٹ دیا ہے, کیونکہ اپنے لیے بہت کم بچائے ہیں, کیونکہ جو حقدار ہے ان کو لے زیادہ. جی ایسی بات ہے. آپ کیا میسج کنوے کرنا چاہیں گے؟ میں سب کے لیے کہتا ہوں کہ عید قربان اچھا موقع ہے تمام مسلمانوں کے لیے. عید قربان مبارک. اور ہم سب کو اس وقت, خصوصاً اس وقت, اتحاد کی بہت ضرورت ہے. ہمیں مل کر رہنا چاہیے. تھینک یو سو مچ جی. ہمارے ساتھ ہیں انم, جو کہ گجرات سے اسلام آباد میں عید منانے آئی ہیں. اب ہم ان سے پوچھیں گے ان کی عید کیسی گزر رہی ہے. السلام علیکم انم. وعلیکم السلام. انم, آپ بہت اچھی عید گزر رہی ہے. جی انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا, کیونکہ لگ رہا ہے ان کے فیس کی ایکسائٹمنٹ سے لگ رہا ہے کہ یہ بہت اچھی ان کی عید گزر رہی ہے. یہ بتائیں کہ گوشت کتنا کھا کے آئی ہیں اور کتنا بانٹ کے آئی ہیں؟ بہت زیادہ بانٹا ہے اور کم ہی کھایا ہے. کم ہی کھایا ہے اور جا کر کھائیں گے. ہاں, اب جا کے کھائیں گے انشاءاللہ. گھر میں سب سے پہلا پکوان کیا بناتی ہیں؟ ہم سب سے پہلے تو پکوان یہی ہوتا ہے کہ سبزی بناتے ہیں. زیادہ تر ہمیں یہ سبزی پسند ہے. گوشت ہم زیادہ اتنا بناتے ہی نہیں ہیں, تو اس لیے. ہمارے ساتھ ہیں نوید انجم, جو کہ اسلام آباد سے ہیں. اور میں ان سے پوچھوں گی, چھوٹے چھوٹے ننے منے بچوں کے ساتھ یہاں پہ عید منانے آئے ہوئے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. جی کیسی عید گزر رہی ہے آپ کی؟ عید بہت اچھی ہے, گرمی بہت زیادہ ہے اوور آل, اور بچوں کو گھمانے پھرانے میں تھوڑی دشواری ہو رہی ہے ڈیو ٹو سخت گرمی کی وجہ سے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کہ آج بوندا باندی ہوگی, کہ موسم اچھا ہوا شام کو, تو ہم بچوں کو لے کر آئے ہیں. جی بالکل. اچھا, آپ قربانی کے حوالے سے کیا میسج دینا چاہیں گے عوام کو؟ قربانی کے حوالے سے یہ میسج دینا چاہیے کہ قربانی جو بھی دیں غریبوں کو ضرور دیں, اور سب سے پہلے غربا مساکینوں کو دیں. انہوں نے بہت اچھی بات, بہت اچھا میسج دیا ہے, اور تھینک یو سو مچ نوید صاحب. میرے ساتھ رخسار ہیں, جو اسلام آباد سے اپنی فیملی کے ساتھ آئی ہیں, اور میں ان سے پوچھوں گی ان کی عید کیسی گزر رہی ہے. السلام علیکم رخسار. وعلیکم السلام. رخسار, آپ کی عید کیسی گزر رہی ہے؟ بس بورنگ ہی گزر رہی ہے. بس آج تھوڑا سا باہر نکلے تھے انجوائے کے لیے, پر بارش ہو گئی, پھر واپس گئے ہیں, پھر آئے ہیں دوبارہ سے. رخسار, آپ نے گھر میں سب سے پہلا پکوان کون سا بنایا ہے؟ مٹن کڑھائی بنائی تھی. ارے واہ, ماشاء اللہ, ویری گڈ جی. مٹن کڑھائی انہوں نے بنائی ہے. اور آپ کے ہسبینڈ سب سے پہلے کیا فرمائش کرتے ہیں کھانے کے حوالے سے؟ ان کو بس مٹن ہی اچھا لگتا ہے, اس لیے انہوں نے میری فرمائش کی ہے. آپ کیا میسج کنوے کرنا چاہیں گی قربانی کے حوالے سے عوام میں؟ آج کل لوگ زیادہ تر ایسا کرتے ہیں کہ قربانی کر کے اپنی فریج فل کر رہے ہیں, بٹ ایسا نہیں کرنا چاہیے. غریبوں مسکینوں میں بانٹنا چاہیے. بس جو حصہ ہے شریعت میں ہے ہمارا, وہ بس اپنے پاس رکھنا چاہیے. بالکل جی. آپ کے ہسبینڈ سے پوچھنا چاہوں گی, آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ جی میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں, ہمارے ساتھ والے پورشن میں جو لوگ رہتے تھے نا, جب انہوں نے قربانی کے بکرے بنوائے اپنے, اور ساتھ ہی کسائی کو کہتے ہیں بس ان کو کٹ لگا دیں, ہم اس کی بوٹیاں نہیں بنانی تاکہ یہ بس فریج میں ایڈجسٹ ہو جائے. لہٰذا یہ کہنا چاہتا ہوں کہ قربانی غریبوں کے لیے ہوتی ہے, اور جو قربانی کا گوشت وہ غریبوں میں تقسیم کیا جائے. ہمارے ساتھ ہیں چودھری شوکت صاحب. میں ان سے پوچھوں گی, یہ اپنے بیٹی اور نواسی کے ساتھ ہیں, ان کی عید کیسی گزر رہی ہے؟ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. عید بہت اچھی گزر رہی ہے اور ہم بڑا انجوائے کر رہے ہیں. موسم بھی بڑا اچھا ہے, انوائرمنٹ بھی اچھی ہے, اس لیے میں بچوں کو یہاں لے آئے ہوں تاکہ یہ بھی تھوڑا سا انجوائے کر رہے ہیں. جی بالکل. آپ کیا میسج دینا چاہیں گے قربانی کے حوالے سے ہماری عوام کو؟ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, سے اگر ہماری سکت ہے جو قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے وہ تو ضرور دینی چاہیے, اور خلوص نیت سے دینی چاہیے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ مجھے آپ کا خون یا گوشت نہیں پہنچتا, مجھے آپ کا خلوص اور نیت پہنچتی. تو اس نقطہ نظر سے ہمیں سنت ابراہیمی یاد کرنی چاہیے. تھینک یو سو مچ جی. تھینک یو میڈم. تھینک یو. ہمارے ساتھ ہیں سمی, اپنے فادر اور مدر اور فیملی کے ساتھ اسلام آباد سے یہاں پہ عید کرنے آئے ہیں, اور میں ان سے پوچھنا چاہوں گی ان کی عید کیسی گزر رہی ہے؟ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. عید تو بہت اچھی گزر رہی ہے, اور ابھی بارش بھی ہوئی ہے, تو مطلب اسلام آباد میں عید کی جو خوشی تھی وہ ہمیں لگ رہا ہے کہ وہ دوبارہ ہو گئی. تو بس اب بچوں کو لے کے آئے اسلام آباد, ہم نے کہا ان کو گھمائے پھرائیں, موسم بھی بڑا اچھا ہے. اچھا, آپ نے اپنی مدر سے کیا فرمائش کی ہے کھانے میں صبح سب سے پہلے؟ سب سے پہلے آج کل تو بڑی عید ہے اور گوشت ہی گوشت ہو ہے, تو ان کو میں نے کہا تھا کہ شینواری کڑھائی بنا کے دیں مجھے, کیونکہ وہ پٹھانوں کی سب سے زیادہ پسندیدہ خوراک ہے. بالکل جی, بالکل صحیح. اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ کرن خان کو اور کیمرہ مین یوسف بخاری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.